अस्सलाम वालेकुम। अदब की वो रंगीन दुनिया जहाँ कल्पना, हकीकत, जज्बात और सोच मिलकर लफ्ज़ों को ज़िंदा कर देती है। पब्लिशिंग के मेजर राइटिंग जनरा को समझना एक कला है। मेजर राइटिंग जनरा फॉर पब्लिकेशन। द वर्ल्ड ऑफ पब्लिशिंग। पब्लिशिंग की दुनिया बहुत वसी और रंगों से भरी हुई है, जहाँ मुख्तलिफ किस्म की लिखाइयाँ पाई जाती हैं। ये आम तौर पर फिक्शन और नॉन फिक्शन में डिवाइड होती हैं, जबकि पोट्री, ड्रामा, प्ले, स्क्रीन राइटिंग कभी कभी अलग से शामिल की जाती हैं, क्योंकि उनकी शक्लें और प्रेजेंटेशन मुख्तलिफ होती हैं। यहाँ कुछ मेजर जनरा और कुछ पॉपुलर सब जनरा पब्लिकेशन के लिए हैं। फिक्शन जनरा, नॉन फिक्शन जनरा, अदर लिटरेरी फॉर्म, ये तमाम जनरा की टाइप्स हैं। फिक्शन जनरा। फिक्शन वो अदब है जहाँ राइटर अपनी सोच से नया किरदार और झूठे या तस्वरी वाक़ियात बनाता है, यानी इन्वेंट करता है स्टोरीज और करैक्टर्स को। ये हकीकती दुनिया से इंस्पायर्ड हो सकता है, मगर ज़रूरी नहीं कि ये असल हो। इसको दो चीज़ों में डिवाइड किया जाता है: लिटरेरी फिक्शन, जनरा फिक्शन। लिटरेरी फिक्शन जो किरदारों और जज्बात पर गहरा फोकस करता है और लैंग्वेज को अदबी अंदाज देता है। जनरा फिक्शन जहाँ कहानी एक ख़ास कायदों और प्लॉट के मुताबिक चलती है, जैसे रोमांस हो गया, मिस्ट्री। फिक्शन जनरा। लिटरेरी फिक्शन इस कैटेगरी में क्लासिकल स्टाइल, आर्टिस्टिक प्रोस, गहरा और थीम पर फोकस होता है। इसका मकसद रीडर के जज्बात को असर अंदाज करना होता है, ना के फास्ट प्लॉट का दिखावा। स्पेकुलेटिव फिक्शन ये फिक्शन हकीकत के पर्दे को हटाकर ऐसे वाक़ियात को एक्सप्लोर करता है जो मुमकिन भी हो सकता है या बिल्कुल अजनबी। अल्टरनेटिव दुनिया, फिलोसफिकल आइडियाज़ और फ्यूचर इमेजिनेशन। फैंटेसी। फैंटेसी ये जनरा जादू, मिथिकल क्रिएशंस और इमेजिनरी वर्ड से भरा पड़ा है। सब टाइप्स इसकी एपिक, हाई फैंटेसी। फैंटेसी बड़ी दुनिया, जंगें और लार्ज स्केल पर जो कन्फ्लिक्ट अराइज होते हैं उसे कहते हैं एपिक। अर्बन फैंटेसी। अर्बन फैंटेसी मॉडर्न शहरों के अंदर छुपा हुआ जादू। साइंस फिक्शन इसमें मुस्तकबिल, टेक्नोलॉजी और साइंस के इम्कानात एक्सप्लोर किए जाते हैं। मिसालें: डिस्टोपियन, स्पेस ओपरा, हार्ड स्काईफाई फोकस्ड ऑन साइंटिफिक एक्यूरेसी, जहां साइंस बिल्कुल लॉजिकल होती है। मिस्ट्री एंड क्राइम इस जनरा में एक पहेली, जुर्म या राज को सॉल्व किया जाता है। कोजी मिस्ट्री सॉफ्ट और हल्का इन्वेस्टिगेशन। हार्ड या बॉइल्ड नोयर डार्क, ग्रीटी और रियलिस्टिक डिटेक्टिव स्टोरीज को कहते हैं। थ्रिलर एंड सस्पेंस रीडर के दिल की धड़कन तेज करने वाली राइटिंग। टेंशन, केस, पॉलिटिकल चाओस, साइकोलॉजिकल थ्रिलर्स, पॉलिटिकल थ्रिलर्स और एस्पायोनेज स्टोरीज, ये सब कुछ शामिल होता है। हॉरर
اس کا مقصد خوف، دہشت اور بے چینی پیدا کرنا ہوتا ہے۔ یہ سپر نیچرل یا مینٹل سائیکولوجیکل ایشوز دونوں کو ٹارگٹ کر سکتی ہے۔ رومانس بیسیکلی لو سٹوری پر مبنی کہانی جہاں جذباتی اتار چڑھاؤ کے بعد خوش انجام ہوتا ہے، ریڈر کو سیٹسفیکشن ملتی ہے، آپٹیمسٹک کنکلوژن ملتا ہے۔ ہسٹوریکل فکشن پرانی تاریخی دور میں سیٹ فکشنل کہانی جو اصل ایونٹس، لوگوں اور کلچر کو ملا کر لکھی جاتی ہے۔ ینگ ایڈلٹ اینڈ چلڈرن لٹریچر یہ عمری حساب سے لکھی جاتی ہے۔ ٹاپکس دوستی، گروتھ، ایڈونچرز اور فینٹیسی وغیرہ ہو سکتے ہیں۔ ہر جنرا یہاں فٹ ہو سکتا ہے۔ اس جنرا میں نان فکشن جنرا وہ لکھائی ہے جو اصل واقعات، زندگی کے ریئل لائف ایونٹس، حقیقت، آبجیکٹیو انفارمیشن یا سبجیکٹیو انالائسس اور ریئلٹی کا یعنی ریسرچ اور حقیقت پر مبنی ہوتی ہے۔ میموائر اور بائیوگرافی میموائر مصنف کی اپنی زندگی کے خاص واقعات یا تھیم کو کہتے ہیں۔ بائیوگرافی کسی اور زندگی کی کہانی، رائٹر دوسرا شخص ہوتا ہے۔ کریٹو نان فکشن ریئل واقعات کو سٹوری ٹیلنگ ٹیکنیک کے ساتھ لکھا جاتا ہے جہاں جذبات اور سٹائل دونوں برابر ہوتے ہیں۔ جرنلزم اینڈ ایسے چھوٹی لکھائیاں جو معاشرے، سیاست، کلچر یا کرنٹ افیئر کا تنقیدی جائزہ دیتی ہیں یا پرسنل اوپینین پیش کرتی ہیں۔ ایکسپوزیٹری یا انفارمیشنل رائٹنگ اس کا مقصد سمجھانا، سکھانا یا گائیڈ کرنا ہوتا ہے۔ ٹیکسٹ بک، کک بکس، ٹیکنیکل مینوئلز اور ہاؤ ٹو گائیڈس یہ اس کی ایگزامپلز ہیں۔ اکیڈمک اینڈ اسکالری رائٹنگ یہ ریسرچ بیسڈ اسٹرکچر رائٹنگ ہوتی ہے جو یونیورسٹی اور جرنلز میں پبلشڈ ہوتی ہے۔ اس میں اسکالری آرٹیکل اور ڈائزرٹیشنز آ جاتے ہیں۔ تھیسز، ریسرچ پیپرز یہ سارا کچھ اس میں شامل ہیں۔ سیلف ہیلپ اینڈ انسپائریشنل ریڈر کو امپروو کرنے، سکلز بڑھانے اور موٹیویشن دینے والی لکھائی کو کہتے ہیں۔ یہ پرسنل گروتھ پر فوکس کرتی ہے۔ ادر لٹریری فارمز پوئٹری شاعری جہاں لفظوں کا ردم، میوزک، ایموشنز اور ایستھیٹک بیوٹی مل کر جذبات پیدا کرتی ہے۔ سنگل پوئم، غزل یا فل کلیکشن اس میں شامل ہوتی ہیں۔ ڈرامہ اسٹیج، فلم یا ٹی وی پرفارمنس کے لیے لکھے گئے اسکرپٹس ریڈنگ سے زیادہ پرفارم ہوتے ہیں جس میں اسکرین پلے، پلیس، ٹیلی پلیس یہ سارا کچھ شامل ہوتا ہے۔ امید ہے آپ کو آج کا ٹاپک پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ اور اس طرح کے انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنی فیڈ بیک کمنٹ میں ضرور شیئر کریں۔